अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस हफ्ते ने बहुत कुछ डिसाइड करना है। इस हफ्ते ने डिसाइड करना है कि क्या फैसले सड़कों पर होंगे, फैसले अदालतों में होंगे, फैसले आइन और कानून के मुताबिक होंगे। इमरान खान का एक बड़ा ऐलान भी सामने आया कि अब इनकलाब के अलावा कोई रास्ता नहीं बचा। यही अल्फाज अली बिन गंडापुर ने वापस जाके पेशावर इस्तेमाल किए और कहा कि इनकलाब ही हमारे पास आखिरी रास्ता बचा है। और यही आज पैगाम इमरान खान साहब की जानिब से भी आया। अभी कोई वजाहत या इसके ऊपर मजीद बातचीत या कोई मजीद खान साहब के स्टेटमेंट्स तो सामने नहीं आए, लेकिन मशाल यूसुफजई के जरिए जो खान साहब का पैगाम बाहर आया है, उन्होंने कहा है कि अब इनकलाब के अलावा कोई रास्ता नहीं बचा। सुप्रीम कोर्ट के अंदर अदालती हवाले से आज एक अहम तरीन दिन था और अदालती कार्रवाई आज बहुत अहम थी। 63A वाला मामला था, इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स वाला मामला था, तोशाखाना 2 वाला केस लगा हुआ था। सबसे पहले बात करेंगे इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स वाले मामले पर। इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स वाला जो मामला था उसमें जस्टिस शहजाद मलिक, जिनको उठाकर वहां से लाया गया सुप्रीम कोर्ट के अंदर और उनको पीछे की कोने वाली कुर्सी पर बिठा दिया गया ताकि वो इतने बासर ना रहे। वो जो फैसले वो जिस तरह से कर रहे थे, जिस तरह से वो वहाँ बैठे हुए थे लाहौर हाई कोर्ट के अंदर, जिस तरीके से जज मोहम्मद अब्बास जो एटीसी वाले जज थे, एटीसी सरगोदा वाले गालिबन, उन्होंने जब मुदाखलत के बारे में बताया तो किस तरीके से जस्टिस शहजाद सामने आ गए और तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू करने लगे। जस्टिस शहजाद ने खुलकर बताया कि लाहौर हाई कोर्ट के मामलात में किस तरीके से एजेंसियां मुदाखलत करती हैं। जस्टिस शहजाद ने जिस तरीके से कहा कि 2 जज किस तरीके से 180 पिटिशंस, यानी आप अंदाजा लगाएं पंजाब की छोटी सीटें, एमपीए की सीटें और पंजाब की बड़ी सीटों पर 180 पिटिशंस हैं, यानी 180 कंप्लेंट्स हैं, 180 सीटें आप कह लें काइंड ऑफ मशकूक है। इतने बड़े पैमाने पर ऐसी हुकूमत अभी बिठाई गई है। तो उन्होंने कहा जस्टिस शहजाद ने कि 2 जजेस किस तरह से 180 सीटों पर 180 दिनों के अंदर फैसला देंगे, कोई रोबोट तो नहीं है। उन्होंने 6 जजेस नामजद किए थे और उन जजेस के अगर क्विकली मैं नाम बताऊं तो जस्टिस शाहिद करीम थे, चौधरी इकबाल थे, अनवार हुसैन थे, आसिम हफीज थे, जस्टिस राहिल कामरान थे और जस्टिस मिर्जा वकास रऊफ थे। और इनमें से जस्टिस शाहिद करीम वही जज है जिन्होंने परवेज मुशर्रफ की फांसी के हवाले से फैसला दिया था और आसिम हफीज साहब वो जज है जिन्होंने अभी जो हाजिर सर्विस नादरा में एक ब्रिगेडियर को लगा दिया गया था, गालिबन ब्रिगेडियर थे बिल्कुल, जिनके हवाले से उन्होंने फैसला दिया। फैसला अभी अब वो बहरहाल अब वो जो मौसूफ है वो स्टे के ऊपर काम कर रहे हैं नादरा के अफसर के तौर पे, नादरा के चेयरमैन के तौर पे। इन 6 जजेस का नाम दिया, लेकिन इन 6 जजेस के नाम देकर जस्टिस शहजाद ने ये कहा था कि जो इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स वाला मामला है, जस्टिस शहजाद को तो उठाकर सुप्रीम कोर्ट ले आए, जस्टिस आलिया नीलम को वहां पर लगा दिया और फिर जो मामला था वो इस टाइम ये था, जो जेर इल्तवा था या जिसके ऊपर समाअत आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर हुई, वो ये था कि अगर ये 6 जजेस को नोटिफाई नहीं किया जाता तो हफ्ते कुछ मखसूस टाइम दिया था कि हफ्ते 1.5 हफ्ते का, उसके बाद ये ट्राइब्यूनल्स खुद से काम शुरू कर देंगे। लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस शहजाद मलिक के फैसले को कल अदम करार दिया है और सुप्रीम कोर्ट ने बाकायदा लिखा है, सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि सेल्फ सर्विंग ऑर्डर है। अभी वजाहत नहीं आई, लेकिन काजी फायजीसा और अमीनुद्दीन खान 2 रुकनी बेंच ने जस्टिस शहजाद मलिक की ठीक ठाक सरजनिश की और कहा ये सेल्फ सर्विंग ऑर्डर है जो जस्टिस शहजाद मलिक ने दिया है। मलिक शहजाद मलिक फैसले के मुताबिक वही जजेस ट्राइब्यूनल में काम करेंगे जिनको सुप्रीम कोर्ट ने कल अदम करार दिया। अब शहजाद मलिक का फैसला सेट असाइड हो गया है। अब जो ट्राइब्यूनल्स हैं उसमें अब ये जो तय हुआ था, ये जस्टिस आलिया नीलम और जस्टिस शहजाद मलिक माजरत के साथ जस्टिस आलिया नीलम और चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा के दरमियान तय हुआ था। 6 जजेस के नाम थे, उसमें से 2 उठा लिए थे। अब वो 2 कौन से? एक जस्टिस शाहिद करीम साहब और एक आसिम हफीज साहब। इन 2 को उठा लिया था इलेक्शन कमीशन ने और बाकी 4 को यानी साइड पे कर दिया, कहा था 2 जजेस यानी काम करेंगे, 2 जजेस ट्राइब्यूनल्स वाले मामले को देख लेंगे, 6 की जरूरत नहीं है। अब मसला सिर्फ ये है कि जब 6 जजेस काम करेंगे, अब क्विकली काम होगा, किस तरीके से तेज काम होगा और उसके बाद यानी ट्राइब्यूनल्स यानी वो ये तमाम तर मामला पर इलेक्शन पिटीशन का कहाँ जाएगा, ये फॉर्म 47-45 की तरफ जाएगा। और काजी साहब तो ऑलरेडी कह चुके हैं कि फॉर्म 45-47 में कोई फर्क नहीं है, इतनी लंबी गहराई में जाने की जरूरत नहीं है। जहां आपको वोटों का मसला डब्बे खोले, अब जब डब्बे खोलेंगे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 15-20-25 हजार वोटें तो आप डबल स्टैम्प करके वैसे ही उनको मुस्तरद कर देंगे, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इन क्विक टाइम महीने 2 महीने के अंदर भी कोई रिलीफ मिलता नजर नहीं आ रहा, कोई मैंडेट उनका वापस होता नजर नहीं आ रहा। सुप्रीम कोर्ट ने कल अदम करार दिया है फैसला। जस्टिस शहजाद मलिक के फैसले की अमीनुद्दीन खान और काजी फाजीसा ने ठीक ठाक सरजनिश की, अल्फाज इस्तेमाल किए कि सेल्फ सर्विंग ऑर्डर है, क्योंकि इसमें इनका खुद अपना नाम मौजूद है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगर लीडरान एक एक करके कह रहे हैं और आज तो बानी ने खुद कह दिया है कि इनकलाब के अलावा रास्ता कोई नहीं, तो उसकी वजह यही है मैंडेट वापस नहीं हो रहा। और इस टाइम एक एक सीट कितनी कीमती है, आपकी तरमीम का मामला बिल्कुल सर के ऊपर लटक रहा है। कल रात तारिक फजल चौधरी ने ARY न्यूज पर बैठकर जो गुफ्तगू की है, वो कह रहे हैं नहीं, अगर मौलाना की हमें मोहताज नहीं है, मौलाना अगर नहीं साथ देते तरमीम में तो उसके बगैर भी हमारे पास प्लान बी मौजूद है। तो प्लान बी 63A वाला मामला आज सुबह समात शुरू हुई, 11:50 पर 11:30 शुरू होनी थी। काजी फायजीसा, अमीनुद्दीन खान, जमाल खान मंदोखैर, मजहर आलम खेल और इनके साथ ये 4 जजेस थे। 5 जजेस की कमेटी बैठी थी। मुनीब अख्तर साहब की कुर्सी खाली रही, मुनीब अख्तर साहब नहीं आए। मुनीब अख्तर साहब ने एक लेटर दिया, वो लेटर काजी साहब ने पढ़कर सुनाया। काजी साहब ने कहा वो टी रूम में मौजूद थे लेकिन वो हमारे बीच नहीं आए, हम उनका इंतजार करेंगे, कल दोबारा हम यहाँ बैठेंगे और कल के दिन
ہر صورت ہم اس پر بات کریں گے. ہو سکتا ہے کل ہی فیصلہ سنا دیں, کیونکہ قاضی صاحب نے کہا ہے کہ 63 والا فیصلہ, 63 والا معاملہ بہت زیادہ اہم ہے. ظاہر ہے اسی معاملے کے ذریعے قاضی صاحب کی ایکسٹینشن کا معاملہ جڑا ہوا ہے, اسی معاملے سے قاضی صاحب کی مفادات کا معاملہ جڑا ہوا ہے, قاضی صاحب کی یزیدیت کا 3 سالہ دور ایک اور شروع ہو جائے گا, اسی کے ساتھ سارا معاملہ جڑا ہوا ہے. اب یہ 63 والا فیصلہ اگر میں آپ کو آسان الفاظ میں بتاؤں تو کن 3 جج نے دیا تھا؟ عمر عطا بندیال, ان کے ساتھ ساتھ اعجاز الاحسن اور منیب اختر. اب اور اس میں سے لکھا کس نے تھا؟ منیب اختر صاحب نے. آتھر جج اس 63 والے کے کون سے جج تھے؟ منیب اختر صاحب نے فیصلہ لکھا تھا. اب اگر منیب اختر صاحب فیصلہ لکھنے والے ہی موجود نہیں ہے, کس طریقے سے یہ والی کمیٹی فیصلہ سنے گی؟ باہر نکل کر پاکستان تحریک انصاف کے بیرسٹر علی ظفر نے پہلا آپ کہہ لیں تنقید یا پہلا جو نقطہ ہے وہ یہی اٹھایا کہ کس طریقے سے اب یہ کمیٹی فیصلہ سن سکتی ہے جب جسٹس منیب اختر خود موجود نہیں ہے, تو کس طریقے سے فیصلہ سنا جا سکتا ہے. لیکن اس کے باوجود کل اب قاضی صاحب بضد ہیں. جسٹس منیب اختر نے کیس سننے سے انکار نہیں کیا, تو قاضی فہد عیسیٰ اور ان کے نامزد کردہ ممبر جسٹس امین الدین نیا بینچ کیسے تشکیل دے سکتے ہیں؟ جب کمیٹی پر اعتراض ہے جس کا حوالہ بیرسٹر علی ظفر نے بھی دیا, تو قاضی صاحب یہ معاملہ فل کورٹ کے سامنے کیوں نہیں رکھتے؟ اب سمجھ نہیں آ رہی. قاضی صاحب ایک زمانے میں کہتے تھے معاملات فل کورٹ کے سامنے آنے چاہیے, آج قاضی صاحب کو فل کورٹ کے سامنے معاملہ لے کے جاتے ہوئے بہت زیادہ مسئلہ ہو رہا ہے. اب وہ عائشہ ملک صاحبہ کے مجھے جملے بھی یاد آتے ہیں جب یہ اختیارات کی بات ہو رہی تھی کہ 3 ججز یا 3 کمیٹی کے حوالے سپریم کورٹ کے اختیارات کر دیے جائیں. پریکٹس اینڈ پروسیجر بل آیا تھا, آرڈیننس تو ابھی بعد میں آیا ہے. تو اس ٹائم عائشہ ملک صاحبہ نے کہا تھا کہ یہ 3 یا 4 ججز کے ہاتھ میں سپریم کورٹ کے تمام معاملات کیوں دیے جا رہے ہیں؟ سپریم کورٹ کے تمام ججز یا فل کورٹ بیٹھ کر فیصلے کیوں نہیں کر سکتی؟ سو اس معاملے کے اوپر اب فل کورٹ بیٹھے گی. اگر یہ کسی کو لگتا ہے تو وہ بھول میں, وہ اپنے خوابوں کی دنیا میں رہ رہا ہے. 63 والا معاملہ کل ضرور سنا جائے گا, قاضی خود بھی کہہ چکے, اور اگر ہو سکتا ہے کل اس کو نمٹا بھی دیا جائے, اور پھر آنے والے دنوں میں آگے پیچھے کر کے, فلور کراسنگ کر کے, جسم فروشی کر کے, یہ جو ضمیر بیچنا یہ سب کچھ کر آ کے لوٹا کریسی شروع ہوگی, اس کو دوبارہ ایک لیگل دیا جائے گا, ایک کور, اور اس کے بعد قاضی صاحب کی مدت میں اضافہ, اور پھر جو کچھ ہوگا وہ سب کچھ ہمارے سامنے موجود ہے. جو خوفناک ترامیم تھی وہ میں نے ساتھ ان دنوں آپ کو ایکسپلین کی ہے. ڈیٹیل سے اگر نہیں بھی کی تو ایک امید ابھی بھی باقی ہے کہ ڈیٹیل سے کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, انشاءاللہ عوام نکلے گی, اور آخری راستہ یہی ہے. قاضی صاحب کے حوالے سے کسی نے لکھا ہوا تھا ٹویٹر پہ کہ قاضی صاحب ضمیر فروشی اور ہر چیز کو جو ہے وہ دوبارہ لیگل کور دینے جا رہے ہیں. اب جس شخص کے پاس اپنا ضمیر نہیں ہے, جس شخص کو اپنا ضمیر بیچنے کی اتنی عادت پڑ چکی ہوئی ہے, اس کو خرید و فروخت کا کیا مطلب آپ بتا رہے ہیں؟ اس کو یہ ایتھیکل الفاظ, اس کو یہ مینرز کیا آپ سمجھا رہے ہیں؟ لوگ درس دیتے ہیں کہ قاضی صاحب کو وہ 4 لفظ کا ہے, غلط ہوا, ملک کا منصف اعظم ہے, قاضی صاحب یہ کچھ کر رہے ہیں آپ کی عدلیہ کے ساتھ. عدلیہ بھی سائڈ پہ کر دیں, آپ کے ملک کے ساتھ, آپ کے ملک کے آئین کے ساتھ, نہ جانے ملک کو کس طرف لے کے جانا چاہ رہے ہیں. علیم گنڈا پور کا بھی آج گفتگو سامنے آئی ہے میڈیا کے ساتھ, انہوں نے کہیں پر کی ہے پشاور میں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس ٹائم انقلاب کے علاوہ کوئی راستہ نہیں بچا, اور جو کچھ یہ کر رہے ہیں ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. اب توشہ خانہ 2 کیس کے اندر بھی عمران خان اور بشریٰ بی بی کی جو درخواست بعد از گرفتاری, ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواست ہے, اس کو خارج کر دیا گیا. اگر کوئی اس خواب کے ساتھ جی رہا ہے نا کہ عمران خان کو صبح شام ہم ٹی وی لگائیں گے اور کوئی کورٹ ریلیف دے دے گی اور وہ ریلیز ہو جائیں گے, عمران خان کے اوپر لیگلی کوئی کیس نہیں ہے, یہ سب جانتے ہیں. لیکن عمران خان کا جیل سے نکلنا موجودہ حالات کے اندر, موجودہ تناظر کے اندر, ایک طرف ترمیم ہو رہی ہے, ایک طرف جیل سے عمران خان نکلے گا, تو یہ ناممکن ہے. احمقوں کی جنت میں رہنا بند کریں, اور یہ کام ایک دوسرے کو آپ ایڈوکیٹ کریں, یہ کام ایک دوسرے کو بتانا سب کا کہ سڑکوں پر نکلیں, فیصلہ اب سڑکوں کے اوپر ہوگا. یہ دن اسی لیے ڈیسائسو ہے. اگر یہ ترامیم آ جاتی ہیں, کل بھی صدیق جان صاحب نے اس چیز کو اپنے ویلاگ کے اندر اس پر زور دیا, اور کھلے الفاظ میں, اور میں چاہتی ہوں کہ آپ کو کھلے الفاظ میں بتایا جائے. جو کوئی آپ کو ڈھکے چھپے الفاظ میں بتائے گا وہ آپ سے دھوکا کرے گا. کھلے الفاظ میں بتایا صدیق جان نے کل کہ پہلے انہوں نے کہا کہ یہ جو ترامیم ہے ان پر سائن کرنا عمران خان کے پھانسی کے پھندے پر سائن کرنا, ڈیتھ ایگریمنٹ پر سائن کرنے کے مترادف, اور کل انہوں نے پھر کہا کہ عمران خان کو پھانسی کے پھندے پر لگانا یہ ترامیم ہے. ایثار رانا صاحب کہہ چکے کہ یہ ترامیم صرف اور صرف عمران خان کو قابو کرنے کے لیے لائی جا رہی ہیں. تو اس چیز کو سمجھیں, عمران خان کا مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ اس ملک کا ہے. اب جو نکلے گا ان ترامیم کے بعد, یا جو عمران خان کی حق میں, یا جو اپنے مینڈیٹ کی خاطر نکلے گا, اس کو ملٹری چارجز لگا کے کچھ نہ کچھ لگا کے, کیونکہ سارے کا سارا آئین آپ کا تابع ہو جائے گا آرم ایکٹ کے, تو وہ تمام تر معاملات کر کے آپ کو ڈال دیا جائے گا ملٹری ٹرائل کے اندر, خدا جانے کون سی جیلوں میں, کہاں نہیں. تو یہ ابھی وقت ہے, آپ نکلیں. اب کال کا انتظار کریں ضرور, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ ابھی بدھ والا دن بڑا اہم ہے. کال دی جائے گی, جس میں کال دی جا چکی ہے. ملتان, فیصل آباد, میاں والی یہ شہر ہیں. اس کے بعد لاہور اتوار والے دن امپورٹنٹ دن ہے, ہفتے والے دن غالباً دوبارہ پنڈی کی ایک کال آئے گی, اور ہو سکتا ہے کچھ ذرائع بتا رہے ہیں بٹ یہ شور نہیں ہے کہ وہ شاید پنڈی کی کال آخری کال ہو, وہ کوئی لانگ مارچ ٹائپ کال ہو, جس کے بعد گنڈا پور صاحب کی واپسی بھی نہ ہو, اور جس کے بعد یہ لوگ کوئی سٹنگ, کوئی دھرنا پر امن, کوئی مارچ کا اعلان کرے. وہ اب آنے والے دن ہی بتائیں گے. لیکن سڑکوں پر نکلے بنا اب اس ملک کے فیصلے نہیں ہو سکتے, کیونکہ اس ملک کے فیصلہ ساز جو ہیں وہ خدا جانے کہ کون سا نشہ کیا ہوا انہوں نے, کہ انہیں کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا, انہیں ملک کے بگڑتے حالات دکھائی نہیں دے رہے, ان کے اوپر درندگی کا
भेड़िएपन का कोई ऐसा भूत सवार हो चुका है कि उनको कोई इंसानियत और हैवानियत के बीच फ़िलहाल तो फ़र्क दिखाई नहीं दे रहा। अल्लाह पाक मेरे मुल्क के ऊपर रहम करे, पाकिस्तान के ऊपर रहम करे। साथ-साथ इंशाल्लाह आपको अपडेट करेंगे, लेकिन इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स वाले मामले के बाद दूर-दूर तक कोई इम्कान 0.00% भी मौजूद नहीं है कि इमरान खान या पीटीआई को मैंडेट, बल्कि मैं ये कहूँगी कि अवाम को उसका मैंडेट वापस मिलेगा। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, जो मुझे सब्सक्राइब करें उनका बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह के बाद।